काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ साथियों, हज और उम्रे की सआदत नसीब वालों को होती है। हम इस मौके पर इस नियत के साथ बैठे कि इंशाअल्लाह हमें भी अल्लाह उस दर पर बुलाएगा, और जो जा चुके हैं वो इस नियत के साथ बैठे कि अल्लाह बार बार बुलाएगा। हज की सआदत या उम्रे की सआदत मिलने से पहले बंदा तरसता है कि मैं अल्लाह का दर देख लूं, लेकिन जब उस दर से होकर आता है तो बंदा तड़पता है कि मैं बार बार जाऊं। उसका दिल, उसका दिमाग उसी दयार में लगा रहता है जहां हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाए, जहां अल्लाह का घर है, जहां सबसे पहले अल्लाह की रहमतें नाजिल होती है और फिर वहां से पूरी दुनिया में तकसीम होती है। अल्लाह का घर, उसको देखने के बाद बंदा जो दुआ करता है अल्लाह उस दुआ को कबूल फरमाता है, उसकी दुआ रद्द नहीं होती। जब बैतुल्लाह पर नजर पड़ती है तो बंदा दुनिया की तमाम चीजों को भूल जाता है। इसी को नज्म में लोग पढ़ते हैं कि काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज है दुनिया भूल गया। दुनिया क्या चीज है बंदा भूल जाता है। अल्लाह का ऐसा घर है इसलिए कि अल्लाह पाक ने उसको बनाने का हुक्म दिया और अल्लाह के बरगुज़ीदा नबियों ने उसकी तामीर की, और फिर उसकी तरफ आवाज लगाई गई जब अल्लाह के इस घर की तरफ चले आओ। अब जो लोग भी अल्लाह के घर की तरफ जाते हैं ये वो अल्लाह के बुलावे पर जाते हैं, अल्लाह के हुक्म से जाते हैं। बंदे के अंदर कोई ताकत नहीं है। आज करोड़पति लोग दुनिया में मौजूद हैं, चाहने के बावजूद नहीं पहुंच पाए। फकीर है, झाड़ू बेचने वाला है, तरासन भरने वाला है, दिल के अंदर तड़पती अल्लाह की तरफ से बुलावा था। अल्लाह ने उनको पूरी फैमिली घर समेत बुला लिया। ये अल्लाह की आता है, अल्लाह जिसको चाहे कबूल फरमाता है। तो आज हमारे दरमियान सदर मोहतरम तशरीफ फरमाए और उनके बाजू में हजरत मौलाना इस्माइल जमाली साहब है। ये दोनों आज के साहिबान एजाज है, और जितने अदारे वाले और जितने हाजरीन यहाँ पर है, जिन लोगों ने उनके एजाज में कुछ ना कुछ हदिया देने के लिए आए हैं, हम दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला आप तमाम के इस हदिया देने को कबूल फरमाए, इसलिए कि आपका ये हदिया अल्लाह के रास्ते में जा रहा है। ये दुनिया में नहीं लगेगा, अल्लाह के रास्ते में लगेगा। ये जहां खर्च होगा, जितना सवाब इनको मिलेगा उतना ही सवाब आप हजरात को भी मिलेगा। और इसी के साथ साथ आप लोग इनका इस्तकबाल करेंगे। इस्तकबाल करना इस माना में है कि आप अपने सदर मोहतरम से वालेहाना मोहब्बत करते हैं। और सिर्फ सदर मोहतरम नहीं, ये एक आलिम दीन है, नामवर जय्यद आलिम दीन है। हजरत जामिया डाबेल से फारिग है और उससे पहले महद मिल्लत ने हिफ्ज कुरान को मुकम्मल किया है। जय्यद हाफिज कुरान है, माहिर फन तजवीद, कारी कुरान है जबरदस्त। फारिग होने के बाद दमन में 12 साल इमामत की है। इन्होंने वहां मदरसा पढ़ाया है, वहां हिफ्ज क्लास पढ़ाई है। इनके ही मुंह से हमने वो कारगुजारी भी सुनी कि एक बच्चा क्लास में ऐसा था इनके पास कि वो जबान से लड़खड़ाता हुआ बात करता था, उसकी जबान पर अल्फाज जारी नहीं होते। उनके वालिद इनके पास लाए, ये मेरा बच्चा है, जबान लड़खड़ाती है, इसको पढ़ाइए। हजरत ने उसके ऊपर इतनी मेहनत की कि वो बच्चा हाफिज कुरान बन गया। ये हजरत, अच्छा अभी भी जो इनकी खिदमत जारी है, ये पूरे शहर के अंदर अजहर मिनशम से, जमियत के प्लेटफॉर्म से हर शोबे में हजरत वाला की खिदमत नुमाया तौर पर दिखती है। और हर शोबे वाले इस बात को बबांगे दोहल कहते हैं कि मौलाना आसिफ शाबान साहब वाकई में एक बेबाक आलिम दीन है। हर मोड़ पर, हर महाज पर बेबागाना नुमाइंदगी करने वाली शख्सियत हजरत मौलाना आसिफ शाबान साहब है। जमियत के प्लेटफॉर्म से भी हजरत की खिदमत जारी है। और इसी के साथ साथ फिलहाल सुलेमानी मस्जिद में हर 15 दिन के बाद जुमा के बयान से आवाम मुस्तफीज होती है। सुलेमानी मस्जिद में शबीना मकतब चल रहा है, हजरत फी सबीलिल्लाह उसमें अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। अभी मैंने हजरत को वो
ہمارے اکابرین کی ایک نصیحت پڑھ کر کے بتائی کہ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے ساتھ حضرت شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ دیوبند سے اسٹیشن تک پیدل تشریف لا رہے تھے. تو دونوں بزرگ ہوتے استاد شاگرد تھے. تو شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے اپنے شاگرد حضرت شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ تم پڑھانا نہ چھوڑنا، اگرچہ کہ پڑھنے والا ایک ہی طالب علم ہو، پڑھانا نہ چھوڑنا اگرچہ کہ پڑھنے والا ایک ہی طالب علم ہو، اس لیے کہ اس ایک طالب علم کو تم پڑھا دو گے وہ جا کر نہ جانے کئی طالب علموں کو پڑھائے گا. یہ سلسلہ جاری رہے. یہ ہمارے اکابرین کی سوچ ہے. ہم تو یہ دیکھتے ہیں 5-10 بچے کلاس میں تو ہم بولتے ہیں اتنے کم بچے کیا پڑھانا. ارے جتنے کم بچے ہوں گے اتنی اچھی آپ تعلیم دو گے ان کو، اتنا آپ کی توجہ اور آپ کی خاص عنایت ان بچوں پر ہوں گی. زیادہ بچے ہوتے ہیں تو جو ذہین ہوتے ہیں ہم ان کو قریب کر لیتے. تو میں حضرت والا کی خدمات بتا رہا ہوں. انہی خدمات کے پیش نظر اللہ پاک نے بھی ان سے محبت کی اور ان کو اپنے در پر بلایا ہے. اور علماء سے محبت کرنا یقیناً یہ نبی سے محبت کرنے کے برابر ہے. العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. اور ایسے جن کو دیکھ کر کے اللہ یاد آ جائے، جن کو دیکھ کر کے زندگیاں بدل جائیں اور جن کو دیکھ کر کے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں. یقین جانیے ناگپور کے سفر میں جاتے ہوئے بھی اور آتے ہوئے بھی ہم نے نہ گانا سنا ہے نہ سنایا ہے. اللہ رسول کی باتیں ہوئی ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ سفر کرنے میں مزہ آتا ہے کہ جس سے دین سمجھ میں آئے، دین کی باتیں سمجھ میں آئے اور دین پر عمل کرنا آسان ہو جائے. یہ بہت بڑی بات ہے آج کے اس دور کے اندر. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو میں یہ چند تمہید علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن. پروردگار عالم رحم کا، کرم کا، عافیت کا، عفو درگزر کا معاملہ فرما. بڑی پاکیزہ مجلس ہے. ہمارے ان ساتھیوں نے جمعیت علماء سلیمانی چوک مالیگاؤں کے ذمہ داران نے یہ بڑی پاکیزہ مجلس سجائی ہے. بالخصوص ہمارے قاری اخلاق جمالی صاحب، حافظ انیس اظہر صاحب، مولانا جمال ناصر ایوبی صاحب، مولانا صغیر شمسی صاحب، حافظ عبدالعزیز رحمانی صاحب، حافظ محسن کریم محمدی، ظہیر قیصر صاحب، اسی طریقے سے اور بھی جتنے یہاں پر ساتھی بیٹھے ہیں. اللہ ہر ایک کی مشترکہ محنت ہے، کوشش ہے، فکریں ہیں، رات دن کی دعائیں ہیں. اللہ سعادت عمرہ سے مالا مال ہونے کی توفیق آپ نصیب فرما رہے ہیں. اللہ ان تمام ساتھیوں نے دعائیں مانگی ہیں، ان تمام ساتھیوں نے دعائیں کی ہیں، ان تمام ساتھیوں نے فکریں کی ہیں. مولانا اسماعیل جمالی صاحب نے خیر خواہی کا مظاہرہ کیا اور پورا کا پورا صرفہ برداشت کیا. اللہ آج کی اس مجلس میں جن ساتھیوں نے، جن انجمنوں، قلبوں، اداروں نے اور جن ساتھیوں نے، جن پر باغ کے صدور اور ذمہ داران نے ہم لوگوں کا اعزاز، اکرام، استقبال اور بہت سارے تحفے تحائف سے نوازا ہے، اللہ سب پہ بہترین جزا، بدلہ، اجر، ثواب اور نیکیاں دارین میں مرحمت فرما.